चौधरी अब्दुल मजीद साहब ने प्रोजेक्ट का लेआउट प्लान अप्रूवल भी दिखा दिया है और ये भी कह दिया है कि इंशाल्लाह 1 महीने तक हमारा फाइनल एनओसी अप्रूवल भी आ जाएगा। पूरी खबर क्या है आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज सुहेल दी आयरन मैन जाफरी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल एजे मार्केटिंग। अगर आपको वीडियोस पसंद आए तो कंसिडर सब्सक्राइबिंग। 7 नवंबर 2024 आरईसी मीटिंग हुई और इस मीटिंग में चौधरी अब्दुल मजीद साहब ने ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स दिखाए जिनके मुताबिक प्रोजेक्ट का लेआउट प्लान मुकम्मल तौर पर अप्रूव हो चुका है और साथ में उन्होंने ये भी बताया कि थोड़ी सी ड्यू डिलिजेंस उनके एंड से जैसे ही होगी तो इंशाल्लाह विद इन अ मंथ ये तमाम तर फाइनल एनओसीज भी प्रोजेक्ट के अप्रूव होकर उन्हें मिल जाएंगे। तो जनाब बात हो रही है चौधरी अब्दुल मजीद साहब के बड़े ज़बरदस्त प्रोजेक्ट फैसल रेजिडेंशिया यानी E17 की। एक बड़ा ज़बरदस्त प्रोजेक्ट फैसल रेजिडेंशिया, और ये प्रोजेक्ट इसलिए भी बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है क्योंकि अक्सर लोग जो हैं जिन्हें हम नाक़दीन कहते हैं वो इस प्रोजेक्ट का बड़ा जिक्र किया करते थे बिकॉज़ उन्हें अंदर की बहुत सारी बातें पता नहीं थी और हम तब भी उन लोगों से कहा करते थे कि सर ये प्रोजेक्ट ना सिर्फ इंशाल्लाह बनेगा बल्कि ये प्रोजेक्ट भी उतना ही सक्सेसफुल होगा इंशाल्लाह जिस तरह से चौधरी अब्दुल मजीद साहब के दूसरे बहुत सारे प्रोजेक्ट्स सक्सेसफुल हुए हैं। और ना सिर्फ वहाँ पर बहुत सा प्रॉफिट आया है बल्कि वहाँ पर लोग आबाद हैं और एक बड़ी ज़बरदस्त क्वालिटी ऑफ लाइफ इंजॉय कर रहे हैं। लेकिन स्टिल लोगों को लगता था कि शायद दिस प्रोजेक्ट इज़ द वीकेस्ट लिंक इन द चेन एंड दे थॉट परहैप्स दिस इज़ द प्रोवर्बियल अकीलीज़ हील। लेकिन हम तब भी नाक़दीन से कहते थे कि सर चौधरी अब्दुल मजीद साहब की दो एक ऐसी क्वालिटीज़ हैं जो उन्हें दूसरे डेवलपर्स से ना बहुत बहुत ज़्यादा डिफरेंशिएट करती हैं। उनमें से पहली क्वालिटी तो ये है कि द मैन डजंट गिव अप। दूसरी चीज़ चौधरी अब्दुल मजीद साहब के बारे में ये है कि द मैन डजंट लाई। जो चीज़ वो कहते हैं ना वो डिलीवर करते हैं। बाकी प्रोजेक्ट्स के जो टाइमलाइंस होती हैं ना वो इस तरह से एक्सपेंडेड होती हैं कि हर वो चीज़ जो आज बता दी जाती है वो आज ही हो नहीं जाती। एक ड्यू प्रोसेस होता है और प्रोजेक्ट की एक आर्क होती है, एक लाइफ स्पैन होता है और जो चीज़ें अपने टाइम पर होनी होती हैं वो माशाल्लाह अपने टाइम पर होती चली जाती हैं। इसकी बहुत सारी एग्जांपल्स मैं दे सकता हूँ और इसकी टॉप ऑफ द हेड जो मेरी एग्जांपल है फैसल हिल्स के बारे में। लोग कहते थे कि इस प्रोजेक्ट के पास तो रास्ता ही नहीं है और चर साहब कहते थे कि मैं एक रास्ता नहीं, मैं आपको 4 से 5 रास्ते दूंगा फैसल हिल्स के। और यकीन करें जिस तरह से फिर एग्जेक्टिव ब्लॉक का गेट बना फैसल हिल्स में और फिर जिस तरह से फैसल मार्गला सिटी के साथ उसको मिलाया गया, फिर जिस तरह से सी ब्लॉक के साथ मिलाया गया, ये 3 रास्ते हो गए और इंशाल्लाह आने वाले कुछ ही वक्त के अंदर 2 मज़ीद रास्ते आपको फैसल हिल्स के जीटी रोड के ऊपर भी मिलेंगे। ये 5 रास्ते हो गए हैं और एक रास्ता और है और उस पर आपके साथ इंशाल्लाह मज़ीद किसी दिन बात खोलेंगे। जो चौधरी अब्दुल मजीद साहब बात करते होते हैं कि छठा रास्ता फैसल हिल्स का जो है वो किस तरह का बड़ा गेम चेंजर होगा। ये वो वादे थे जो चौधरी मजीद साहब ने तब किए थे जब फैसल हिल्स का पहला गेट भी नहीं बना था और तब उन्होंने कहा था कि मैं इसके 5 से 6 रास्ते आपको दूंगा। तो वो अब रियलाइज होते हुए हमें दिखाई दे रहे हैं। तो इसलिए चौधरी अब्दुल मजीद साहब के साथ हम बारहा कह दे रहे हैं कि आपकी जो भी इन्वेस्टमेंट है वो माशाल्लाह बड़ी सेफ बड़ी सिक्योर है और इनके साथ लगाया गया एक एक रुपया भी इंशाल्लाह आपको लाखों में रिटर्न देगा। और फैसल रेजिडेंशिया पर चौधरी अब्दुल मजीद साहब की जो अनथक मेहनत है वो इस बात की इस वक्त ज़मानत है कि चौधरी मजीद साहब काम करते हैं और उन्हें पता है कि कौन सा काम किस तरह से करना होता है। बाकी बहुत से लोग ऐसे थे जिन्होंने तनकीद भी की फैसल रेजिडेंशिया के हवाले से, लेकिन वहीं पर बहुत से लोग ऐसे थे जिनको मैं पर्सनली जानता हूँ जिन्होंने छक्कों के लिए फैसल रेजिडेंशिया की फाइल्स रखी हुई थी। बड़ा बड़ा लोगों ने जोर लगाया, बड़ा बड़ा कहा कि यार ये बेच दें फाइलें, यार छोड़ें, यार कहीं और इन्वेस्ट कर लें, यार ये कर लें। उन्होंने कहा नहीं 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 नहीं, नहीं। हम चौधरी मजीद साहब को जानते हैं, हमें पता है चौधरी साहब जब कोई चीज़ शुरू करते हैं तो चौधरी साहब उसको मुकम्मल भी करते हैं, उसको बनाते भी हैं। तो ये फैसल रेजिडेंशियल इंशाल्लाह बनेगा और जब ये बनेगा तो जो छक्के हमारे लगेंगे वो आप लोग सोचते रह जाएंगे। मेरे एक बड़े प्यारे भाई हैं फैसल टाउन ए ब्लॉक में ही उनकी रिहाइश भी है, तो वो मेरे इस इशारे से खुद समझ गए होंगे कि गालिबन जून में मेरी उनसे बात हुई और उन्होंने कहा कि सर जी छक्के लगने हैं इंशाल्लाह। और ना सिर्फ उनके अपने पास फाइल है बल्कि उनके भाइयों के पास भी
فائلز پڑی ہوئی ہیں فیصل ریزیڈنشا کی. اسی طرح سے اور بہت سے لوگ ہیں جن کو میں جانتا ہوں, میرے اپنے ٹیچرز, ٹھیک ہے, ان کے پاس, اور وہ تو چھوٹے موٹے پلاٹ بھی نہیں لیتے, سمجھ گئے, ریزیڈنشا کی فائلز بڑی دیر سے رکھی ہوئی تھیں. تو جناب اب ان لوگوں کا وقت آ گیا ہے, انتظار کی گیم ہے. چودھری مجید صاحب کے ساتھ اگر آپ نے انویسٹمنٹ کی ہے اور آپ اس کو ڈیو ٹائم دے سکتے ہیں تو سر جتنے پیسے انشاءاللہ آپ کمائیں گے, آپ مارکیٹ میں اور لوگوں کے ساتھ دیکھ لیں, ریشو وہاں بھی نکالیں, ریشو یہاں بھی نکالیں, تو انشاءاللہ آپ کو فرق سمجھ آئے گا کہ جب آپ کسی سیزنڈ ڈیولپر کے ساتھ انویسٹ کرتے ہیں تو پھر آپ کو کس طرح کے ریٹرنز ملتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آف کورس جو لوگ فیصل ٹاؤن کے حوالے سے اپڈیٹس چاہ رہے ہیں, تو سر فیصل ٹاؤن میں آپ دیکھیں الحمدللہ پروجیکٹ جو ہے نا وہ آگے بڑھ رہا ہے. فیصل ٹاؤن کے حوالے سے سائٹ ایونٹ ہو گیا, ٹھیک ہے, سائٹ پہ لوگ جمع ہوئے, فیصل ٹاؤن میں سائٹ پہ ڈیولپمنٹ کک سٹارٹ ہو گئی اور آپ نے گرینڈ اسکیل کے اوپر ہوتی ہوئی ڈیولپمنٹ دیکھ بھی لی. اس کے بعد ابھی بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو نہیں بتائی گئیں, ٹھیک ہے. ہمیں لگ رہا تھا کہ اس ایونٹ میں کچھ مزید چیزیں بتائی جائیں گی, لیکن ان کو سرپرائز رکھا گیا, ود ہولڈ کی گئی انفارمیشن, اور مجھے لگتا ہے کہ شاید فروری میں جو ایونٹ پلان کیا جا رہا ہے گرینڈ ایونٹ, شاید یہ اس ایونٹ میں بتایا جائے, ٹھیک ہے. تو بہت ساری چیزیں ہیں جو اس وقت فیصل ٹاؤن فیز 2 کے حوالے سے بھی پائپ لائن کے اندر ہیں, لیکن چیزیں منظر عام پر آتے آتے, ٹھیک ہے, ایک ٹائم لائن بنائی ہوئی ہوتی ہے ڈیولپرز نے, بلڈرز نے اپنے مائنڈ کے اندر, اور چیزیں اس کے اکارڈنگلی نیویگیٹ ہو رہی ہوتی ہیں. لیکن ایک چیز میں آپ کو ضرور بتا دوں, فیصل ٹاؤن فیز 2 میں جیسے کچھ اناؤنسمنٹس ہوں گی تو پھر اس کے بعد اچانک سے آپ کو نا تھرتھلی پڑے گی کہ یار اب پیسے جمع کرا دیں, ٹھیک ہے. اشارتاً میں بات کرتا ہوں کہ اب جیسے ہی یہ ایل او پی والی خبر آ گئی ہے فیصل ریزیڈنشا کے حوالے سے, تو اس کے بعد جیسے ہی اگلا معاملہ ہوگا تو آپ کو پتہ ہے کہ پھر جن لوگوں نے تھوڑے پیسے دے کے اپنی قسطیں ڈیو رکھی ہوئی تھیں اور پیسے نہیں دیے تھے, اب ان کو بڑی جلدی پیسے جمع کروانے پڑیں گے. تو یہی سچویشن آپ کو فیصل ٹاؤن فیز 2 کے اندر فیس کرنی پڑے گی. تو اگر آپ نے قسطیں نہیں دی ہوئی تو سر پیسے دے دیں. چودھری عبدالمجید صاحب کے پروجیکٹ میں آپ کا لگایا ہوا ایک پیسہ وہ انشاءاللہ نہ صرف آپ کا ضائع نہیں ہوگا بلکہ آپ کو بڑا تگڑا ریٹرن دے گا. اور میں یہ بڑی ذمہ داری کے ساتھ بات کر رہا ہوں, اور میں پچھلے 20 سال کی ان کی ہسٹری کو دیکھ کر یہ بات کر رہا ہوں. تو فیصل ٹاؤن فیز 2 کی قسطیں دیں اس سٹیج پر, جبکہ ڈیولپمنٹ بھی سائٹ کے اوپر شروع ہو چکی ہے. اٹس ورتھ ایوری پینی. تو کوشش کریں کہ آپ قسطیں دیں, اور کوشش کریں کہ ایڈوانس میں اگر آپ قسطیں دے سکتے ہیں, اپنا بوجھ ہلکا کر سکتے ہیں تو ضرور کریں. اور جس طرح سے آپ کی جو ایڈوانس انسٹالمنٹس ہیں ان کے اوپر 5% ڈسکاؤنٹ کی پالیسی بھی ہے, میرے خیال سے آپ کو اس پالیسی سے بھرپور فائدہ اٹھانا چاہیے. اور اس کے علاوہ اگر آپ انسٹالمنٹس کے اوپر کہیں کچھ ڈسکاؤنٹ کا بھی کسین دیکھنا چاہتے ہیں ایڈوانس انسٹالمنٹس کے علاوہ, تو اس پر بھی ہمارے پاس آپ کے لیے آپشن موجود رہتا ہے. آپ ہمارے دیگر نمبرز پر رابطہ کریں, انشاءاللہ آپ کو فیصل ٹاؤن فیز 2 کے انسٹالمنٹس میں ڈسکاؤنٹ میں بھی کوشش کریں گے کہ ضرور ایڈجسٹ کریں. لیکن فیصل ریزیڈنشا ایل او پی اپروول ہو چکا ہے الحمدللہ, اور آگے این او سی انشاءاللہ ودن اے منتھ آنے جا رہا ہے. کہنا میں نے آپ کو یہ تھا کہ جہاں خوشخبری تو ہے, لیکن اسی کے ساتھ ساتھ اب آپ کو تیار ہو جانا چاہیے کہ آپ نے قسطیں اب بڑی تھوڑے ٹائم کے اندر ایڈجسٹ کرنی ہے. تو اسی طرح سے فیصل ٹاؤن فیز 2 جو ہے نا, اس میں بھی چیزیں بڑی سپیڈ کے ساتھ ہوں گی. تو پھر آپ سے اگر پیسے اس ٹائم پر مینیج نہ ہوئے تو پھر لگتے ہوتے ہیں اسکلیشن چارجز. ان سے بچنے کے لیے ابھی سے کوشش کریں کہ فیصل ٹاؤن فیز 2 میں اپنی میکسیمم انسٹالمنٹس پے کریں, تاکہ آپ کے لیے کل کو پریشانی نہ ہو. آج کی ویڈیو سے صرف اتنا, انشاءاللہ ملیں گے اگلی ویڈیو میں. اپنا بہت سا خیال رکھیں. اللہ حافظ.